साल 2026 एक ऐसा साल होने जा रहा है जिसे तारीख शायद सिर्फ एक लफ्ज में याद रखेगी और वो होगा गर्मी का साल। Third hottest year on record across the globe. शहर का दर्जा हरारत सुबह के वक्त ही 35 डिग्री सेंटीग्रेड क्रॉस कर जाता है। It doesn't matter how breezy it is. It doesn't matter how much shade you're under. It doesn't matter how much water you're drinking. These are extreme humid heat waves. याद रखें कि ये सिर्फ गर्मी नहीं होगी, ये एक खामोश खतरा है जो आहिस्ता आहिस्ता पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले रहा है। पाकिस्तान से लेके अमेरिका तक, यूरोप से लेके मशरक़े वस्ता तक जमीन का दर्जा हरारत सिर्फ बढ़ नहीं रहा बल्कि एक नई हद को छू रहा है। क्या हम वाकई 2026 को जमीन का सबसे गर्म साल बनता देख रहे हैं या ये सिर्फ शुरुआत है? 2026 में यूरोप के बड़े मौसमी इदारे के मुताबिक एक गैर मामूली शिद्दत का एल नीनो बन रहा है, जिसे कुछ माहिरीन मेगा एल नीनो भी कह रहे हैं, यानी ऐसा निज़ाम जो गुज़श्ता 140 साल की तारीख में सबसे ज़्यादा ताकतवर हो सकता है। यही बढ़ता हुआ दर्जा हरारत जिसे हम आज 2026 में एक नए खतरे के तौर पर देख रहे हैं, तारीख में पहली बार नहीं हो रहा। 1877 का साल इसी की एक खौफनाक मिसाल है, जब गैर मामूली गर्मी और बारिशों की नाकामी ने ऐसे कहत में धकेल दिया था कि लाखों लोग खुराक की कमी से सड़कों और गांवों में दम तोड़ने लगे और अंदाजों के मुताबिक करोड़ों जानें ज़ाया हुई। लेकिन ये तबाही सिर्फ एक खिते तक महदूद नहीं रही। चीन में भी इसी वक्त एक मोहलिक कहत आया जहां करोड़ों अफराद भूख और बीमारी का शिकार हुए, जबकि ब्राज़ील, मिस्र, मराकेश, इथोपिया और जनूबी अफ्रीका में भी हालात बदतरीन हो गए। दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में एक ही वक्त में खुराक की शदीद किल्लत ने इंसानियत को हिला के रख दिया। यहाँ तक कि अमेरिका की रियासत मिनीसोटा में इस साल को ईयर विदाउट विंटर कहा गया। 1877 की तबाही किसी जंग, ज़लज़ले या बीमारी की वजह से नहीं हुई थी, बल्कि एक कुदरती मौसमी अमल का नतीजा थी। ये अमल समंदर के अंदर खास तौर पर पीरू के साहिल के करीब शुरू हुआ था, जहां पानी के दर्जा हरारत में गैर मामूली इजाफा होता है। सदियों पहले मछेरों ने इस रुझान को एल नीनो यानी छोटा बच्चे का नाम दिया, लेकिन जब यही निज़ाम शिद्दत इख्तियार कर लेता है तो दुनिया भर के मौसम को बिगाड़ देता है। कहीं शदीद गर्मी, कहीं बारिशों की कमी और कहीं तबाहकुन सैलाब। 1877 में भी यही हुआ, जब एक सुपर एल नीनो ने बेक वक्त कई बड़े आज़मों को कहत और भूख की लपेट में ले लिया। और अब यही पैटर्न एक बार फिर सामने आ रहा है। जिस कुदरती अमल ने 1877 में दुनिया को कहत में धकेला था, वही अमल आज भी एक बार फिर हमें खबरदार कर रहा है कि 2026 सिर्फ एक गर्म साल नहीं बल्कि एक मुमकिना आलमी बहरान की शुरुआत भी हो सकता है। पाकिस्तान में गर्मी ने वक्त से पहले ही खतरनाक रुख इख्तियार कर लिया है। पाकिस्तान मेटीओरोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने पहले ही मुख्तलिफ शहरों में हीट वेव की वार्निंग जारी करना शुरू कर दी है, जो इस बात का इशारा है कि आने वाले महीने मामूल से कहीं ज़्यादा सख्त हो सकते हैं। कराची, हैदराबाद और सक्खर जैसे शहरों में दर्जा हरारत तेज़ी से 40 सेंटीग्रेड से ऊपर जा रहा है, जबकि अंदरूनी सिंध और जनूबी पंजाब के इलाकों जैसे जैकबाबाद और बहावलपुर में ये 45 सेंटीग्रेड के करीब पहुंचने लगता है, जो कि इंसानी बर्दाश्त की हद को चैलेंज कर रहा है। इस्लामाबाद और लाहौर जैसे निस्बतन मुतदिल शहरों में भी गर्मी की शिद्दत गैर मामूली तौर पर बढ़ रही है और इसका असर सिर्फ नंबर्स तक महदूद नहीं है। सड़कों पर पिघलती हुई तारकोल, शदीद धूप में नरम पड़ती चीज़ें और आम जिंदगी का मुतासर होना, ये सब इस बात की निशानदही कर रहा है कि 2026 की गर्मी एक आम मौसम नहीं रहेगी बल्कि एक आने वाले बड़े मौसमी बहरान की झलक है। और यही बढ़ती हुई गर्मी जिसका असर हम पाकिस्तान में हीट वेव की सूरत में देख रहे हैं, दरअसल एक बड़े आलमी निज़ाम से जुड़ी हुई है। आमतौर पर बहरुल काहिल के पानी निस्बतन ठंडे रहते हैं और हवाएं अमेरिका से ऑस्ट्रेलिया की तरफ चलती हैं, जिससे एक मुतवाज़िन निज़ाम कायम रहता है। ऊपर का गर्म पानी मगरिब की तरफ जाता है और नीचे से ठंडा पानी ऊपर आकर दर्जा हरारत को कंट्रोल में रखता है। लेकिन जब ये तवाज़ुन बिगड़ता है तो सूरत हाल यकसर बदल जाती है। जब समंदर का पानी गैर मामूली तौर पर गर्म हो जाए तो वो ज़्यादा बुखारात पैदा करता है, जिसके नतीजे में कहीं शदीद बारिशें होती हैं और कहीं खुशसाली बढ़ जाती है। असल मसला तब शुरू होता है जब ये हवाएं कमज़ोर पड़ जाती हैं, पानी का बहाव रुक जाता है, ठंडा पानी ऊपर नहीं आ पाता और गर्म पानी एक जगह जमा होकर पूरे मौसमी निज़ाम को बिगाड़ देता है। इस बिगड़े हुए अमल को एल नीनो कहा जाता है।
جب یہ نظام فعال ہوتا ہے تو اس کے اثرات صرف سمندر تک نہیں محدود رہتے، بلکہ پاکستان جیسے ممالک میں شدید گرمی، ہیٹ ویوز اور غیر متوقع موسم کی شکل میں سامنے آتے ہیں، جو ہم 2026 میں پہلے ہی محسوس کرنا شروع کر چکے ہیں۔ اور جب ہم اس بدلتے ہوئے عالمی موسمی نظام کو دیکھتے ہیں تو اگلا خطرہ اور بھی واضح ہو جاتا ہے۔ NOAA کے مطابق مئی سے جولائی 2026 کے درمیان تقریباً 61% امکان ہے کہ ایل نینو دوبارہ بنے گا، اور یہ وہی وقت ہے جب بر صغیر میں مونسون اپنے عروج پر ہوتا ہے، یعنی جس موسم سے ہم بارش اور راحت کی توقع رکھتے ہیں وہی وقت غیر متوازن بارشوں، خود سالی یا غیر معمولی گرمی میں بدل سکتا ہے۔ اگر سمندر کا درجہ 2 سینٹی گریڈ حرارت تک بڑھتا ہے تو یہ ایک عام ایل نینو نہیں رہتا، بلکہ سپر ایل نینو کی شکل اختیار کر لیتا ہے، جس کے اثرات فصلوں پر براہ راست پڑتے ہیں، کاشتکاری متاثر ہوتی ہے، پانی کا نظام بگڑتا ہے اور خوراک کی قلت کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ اور یہ کوئی دور کی بات نہیں، پاکستان پہلے بھی اس کا خمیازہ بھگت چکا ہے۔ شدید ہیٹ ویوز کے دوران 2000 سے زیادہ افراد اپنی جانیں گنوا چکے ہیں، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ صرف موسمی تبدیلی نہیں بلکہ ایک انسانی بحران بھی بن سکتا ہے۔ اب اگر ایل نینو مزید شدت اختیار کرتا ہے تو یہ عارضی طور پر عالمی درجہ حرارت میں مزید اضافہ کر سکتا ہے، جس سے مجموعی اثر تقریباً 2.53 سینٹی گریڈ کے قریب محسوس ہو سکتا ہے، اور یہی وہ سطح ہے جسے ماہرین غیر معمولی اور خطرناک قرار دیتے ہیں۔ اب اس نمبر کے بعد موسم کا توازن مزید بگڑ سکتا ہے، ہیٹ ویو زیادہ شدید، بارشیں غیر متوقع اور قدرتی نظام کمزور ہو سکتے ہیں، اور یہی وہ لمحہ ہے جہاں پچھلے تمام نکات ایک حقیقت میں بدل جاتے ہیں کہ 2026 صرف ایک گرم سال نہیں بلکہ ایک ایسے موڑ کی نشاندہی کر رہا ہے جہاں زمین کا درجہ حرارت انسانی تاریخ کی خطرناک حدوں کو چھونے لگتا ہے۔ لیکن اصل مسئلہ صرف دن کی شدید گرمی نہیں بلکہ رات کی بڑھتی ہوئی گرمی بھی ہے۔ عام حالات میں رات کا وقت جسم کے لیے ریلیف ہوتا ہے، جہاں درجہ حرارت کم ہو کر جسم کو ٹھنڈا ہونے کا موقع دیتا ہے، مگر جب راتیں بھی گرم رہیں تو جسم اپنی حرارت خارج نہیں کر پاتا، جس کی وجہ سے اندرونی درجہ حرارت مسلسل بڑھتا رہتا ہے۔ ایسی صورتحال میں انسان مسلسل تھکن، ڈی ہائیڈریشن اور کمزوری کا شکار ہوتا ہے، اور اگر یہ حالت برقرار رہے تو ہیٹ اسٹروک کا خطرہ کئی گنا بڑھ جاتا ہے۔ خاص طور پر بزرگ افراد، بچے اور وہ لوگ جو بغیر اے سی یا مناسب وینٹیلیشن کے گھروں میں نہیں رہتے سب سے زیادہ متاثر ہوتے ہیں۔ اس کے ساتھ ایک اور شدید مسئلہ یہ ہے کہ اے سی اگرچہ گھروں کو ٹھنڈا کر دیتا ہے، لیکن وہ جو گرم ہوا باہر پھینکتا ہے وہ شہر کی مجموعی درجہ حرارت کو مزید بڑھا دیتی ہے۔ یعنی اندر وقتی سکون ضرور ملتا ہے مگر باہر کا ماحول مزید گرم ہو جاتا ہے۔ جو بات یہاں ضروری ہے وہ یہ ہے کہ شدید گرمی کے دنوں میں اپنی روزمرہ عادات کو بھی بدلنا بہت ضروری ہو جائے گا، خاص طور پر دوپہر 12 سے شام 4 بجے کے درمیان باہر نکلنے سے گریز کرنا، کیونکہ یہی وقت ہے جو سب سے زیادہ خطرناک ہو سکتا ہے۔ ایک بہت اہم ذمہ داری مزدوروں، ڈیلیوری ورکرز اور کھلے ماحول میں کام کرنے والے افراد کا خیال رکھنا ہے۔ انہیں پانی فراہم کرنا، سایہ دینا یا کم از کم ان کے حالات کو سمجھنا ضروری ہے۔ یہ چھوٹے چھوٹے اقدامات کسی کی جان بچا سکتے ہیں۔ یعنی جہاں ایک طرف بڑے موسمی نظام دنیا کو متاثر کر رہے ہیں، وہیں دوسری طرف انسان کے چھوٹے فیصلے بھی فرق ڈال سکتے ہیں۔ آخر میں سوال صرف اتنا نہیں کہ 2026 کتنا گرم ہوگا، بلکہ اصل سوال یہ ہے کہ ہم اس کے لیے کتنے تیار ہیں، کیونکہ حقیقت یہ ہے کہ ایل نینو صرف سمندر میں اٹھنے والی ایک لہر نہیں ہے، یہ ایک ایسا نظام ہے جو پوری دنیا کے موسم کو بدل رہا ہے، اور اس بار اس کے اثرات شاید ہر گھر تک پہنچنے والے ہیں۔ اسی لیے وقت ابھی بھی ہمارے پاس ہے، فیصلہ کرنا ہوگا کہ ہم صرف دیکھتے رہیں گے یا ابھی سے اس کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہو جائیں گے۔